जो मैं अपनी कौम को समझाना चाहता हूँ बात, जो मैं अपने लोगों को बात समझाना चाहता हूँ, आप एक लेवल पर नहीं समझा सकते लोगों को, करके दिखाना होता है आपको। यू हैव टू शो इट टू द वर्ल्ड व्हाट यू बिलीव इन। और ये कमिटमेंट का नाम है, ये कमिटमेंट से आती है ये चीज। कमिटमेंट ब्रिंग्स रिजल्ट्स। कमिटमेंट विद योर थॉट फ्रेम ब्रिंग्स रिजल्ट। अपने आप से किया हुआ वादा रिजल्ट्स लाता है। अपनी जिद्दोजहद से किया हुआ वादा रिजल्ट्स लाता है। अपने आप से किया हुआ वादा रिजल्ट्स लेके आता है। अपने अकीदे, अपने मेहनत से किया हुआ वादा रिजल्ट्स लेके आता है। अपनी सोच से किया हुआ वादा, अपने रब से किया हुआ वादा रिजल्ट्स लाता है। जितनी कमिटमेंट स्ट्रांग होगी, जितना अकीदा स्ट्रांग होगा अपने आप के साथ, अपनी सोच के साथ, अपनी फिक्र के साथ, उतने बड़े रिजल्ट्स वो प्रोड्यूस करेगा। जितनी वो कमिटमेंट और जितना वो अहद और जितना वो अकद जिससे अकीदा निकला है वो वीक होगा, उतना ही ज्यादा आपके रिजल्ट्स में वीकनेस होगा। तो जिंदगी क्या है, हमारी उम्र में आके जो हम समझे हैं, जो हम ब्रीफ कर रहे हैं अपने 40, 41, 42 सालों को, वो है कि जिंदगी समझाई नहीं जा सकती, अपना नजरिया समझाया ही नहीं जा सकता। लोग नजरिया अपनाते हैं जज्बातों की वजह से। कोई इमोशनली ब्रेकडाउन होता है तो वो आपकी सोच के मुताबिक हो जाता है। कोई बड़ा रैशनल होगा तो बहुत आपकी रैशनैलिटी से इंप्रेस हो जाएगा। कोई होगा वो आपकी इमोशनैलिटी से इंप्रेस हो जाएगा। कोई होगा उन्हें तकरीरें पसंद आ जाएंगी। कुछ लोगों को आपके जज्बात पसंद आ जाएंगे। कुछ लोगों को आपका दर्द पसंद आ जाएगा। भाई शेख साहब ने ये बात कर दी है, भाई गल खत्म हो गई। मगर एक टाइम पर आके इतनी नौयत है लोगों की, इतने मामलात हैं लोगों के, एक टाइम पर आपको ना जो पूरी दुनिया के समंदर को अपने अंदर उतारना होता है ना, वो अपनी कमिटमेंट से उतारता है। दुश्मन दोस्त कैसे बनते हैं लोग पूछते हैं, कमिटमेंट। उनको ये बता के कि मैं मरने के लिए तैयार हूं, तुम तैयार हो मरने के लिए, तुम मरोगे मेरे मुकाबले में, इफ यू विलिंग टू डाई। एक लड़ाई हुई थी हमारी जिंदगी में कभी, तो मैं मतलब इतना मसाइल तो जिंदगी में हमेशा से रहते हैं, तो मैं हमेशा अपनी टीम को कहता हूं, आर यू रेडी टू डाई फॉर व्हाट वी बिलीव इन। स्टेक के ऊपर जो भी लगा हुआ है, जीत दो पट्टों में, दो कुक्कड़ में, दो हाथियों की लड़ाई के अंदर जीत उसकी होती है जो मरने के लिए तैयार होता है, जो मरने के लिए तैयार होता है। दैट्स इट। जब रूम के अंदर मुसलमानों ने फतवात का सिलसिला शुरू किया, जंगी एक्सपीडिशंस का, तो कॉन्स्टेंटिनोपल और ये सारे एरिया का जो जर्नैल था उसने पूछा अपनी रूमी फौजों से, तुम्हारे पास क्या बंदे ज्यादा नहीं है? क्योंकि वो बंदे ज्यादा हैं क्या मुसलमानों के? कहा नहीं, उनके बंदे भी कम है। तुम्हारे पास क्या आर्सनल बहुत कम है उनके मुकाबले में? वॉरफेयर के अंदर तुम लोग कमजोर हो, तुम लोग क्या उनकी ज्यादा जंगी मशकें हुए? कह रहे नहीं, उनके पास तो हथियार माल ही नहीं है इतना। तो उन्होंने फिर पूछा भाई क्या वजूहत है कि मुसलमान इतना ज्यादा सक्सेसफुल हो रहे हैं दुनिया में? तो इस तरीके से तुम रोमन एम्पायर हो। उन्होंने बोला भाई वो आता ही मरने के लिए, इसको कैसे मारें जो आता ही मरने के लिए? ये अरब से कुछ लोग आए हैं, ये आते ही सिर्फ हम ये मरने के लिए आए, ऐसे को आप हरा ही नहीं सकते जो आए ही मरने के लिए। एंड दैट इज व्हाट द मुस्लिम उम्मा वाज। ये थी उम्मत मुस्लिमा। उनसे अल्लाह के नबी ने उन्हें मौत से मोहब्बत करा दी थी और फरमाया था कि तुम लोग झाग की तरह हो जाओगे और काफिर तुम्हें प्लेटों में रख के गाजर मूलियों की तरह काट के खा जाएगा। क्यों? जब तुम्हें में वहन आ जाएगा। वहन। तो साहबा ने पूछा वहन क्या होता है? पहले तो उन्होंने कहा क्या ये हम लोग नंबर्स में कम होंगे? तो आपने फरमाया नहीं, बलन तुम कसीर, नंबर तो तुम्हारे बहुत हाई होंगे, 1.5 अरब मुसलमान है, लेकिन औकात तुम्हारी झाग जितनी है, पानी उठा उठा के यहां से वहां फेंक देगा। तो उन्होंने पूछा फिर हमें होगा क्या? उन्होंने कहा वहन, तुम्हें हुब्बु दुनिया व कराहियतुल मौत, तुम्हें मौत से नफरत हो जाएगी और दुनिया और इसके डायनामिक्स और इसकी मैथमेटिक्स, दुनिया जिस फॉर्मेट में भी एग्जिस्ट करती है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स, बिल्डिंग्स, दुबई, फ्रांस, रोम, पेरिस, एम्स्टरडेम, ये दुनिया जो बनाई है ना इन लोगों ने, ये दुनिया की तुम्हारे अंदर ना दिल लग जाएगी इस दुनिया के साथ। दुनिया तुम्हारे दिल में नहीं होगी एक जमाने में, मगर तुम दुनिया कॉन्कर कर रहे होगे। मैं तुम्हें तारे की दुनिया नहीं बना रहा, मैं तुम्हें तारे की दुनिया, अल्लाह के नबी कहते थे आई एम नॉट मेकिंग यू अ मोनास्टिक ओवर हियर, मैं तुम्हें तारे की दुनिया नहीं बना रहा। लेकिन हमारी फिक्र के अंदर दुनिया को कॉन्कर करना होता है, दुनिया को दिल में डाले बगैर। पानी दुनिया है, किश्ती एक मोमिन का दिल है। पानी किश्ती से बाहर रहेगा
کشتی پانی پہ غالب رہے گی. پانی کشتی کے اندر آیا, کشتی ڈوب جائے گی. تم نے پوری دنیا فتح کر لینی ہے, اور کر لو گے اس حد تک کہ فارس کے کنگن بھی جو ہے نا, وہ فارس کے بادشاہ کے کنگن بھی تمہارے قدموں میں ہوں گے, جب مسلمانوں کے پاس کھانے کے لیے نہیں تھا اور خندق کی جنگ میں خندق کھودنے کے لیے اوزار نہیں تھے. تو یہ منافقین ہنستے تھے مسلمانوں کے, یار یہ جو ایک پتھر نہیں توڑ پا رہے خندق کے اندر, ان کے پاس اوزار نہیں ہے, یہ فارس فتح کریں گے تو سپر پاور. اور وہ ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے, حضرت عمر مسکرائے جب فارس کے کنگن آئے, اور پھر بانٹے انہوں نے جن کو وہ دینے والے تھے. تو پوائنٹ یہ ہے کہ مرنے کے لیے تیار تھے مسلمان. جو پرابلم ہے نا آج ہماری امت میں, جو ہم ذلیل و خوار ہو رہے ہیں دنیا میں, میں اپنی بات کرتا ہوں, میں لوگوں کی کیا بات کروں. ایک زمانہ تھا جب ہم مرنے کے لیے تیار تھے, اتنی ترقی کی اللہ نے, دیکھیں مجھے کہاں سے کہاں پہنچایا. جب انسان شروعات کر, تو میں نے آج ابھی سے پہلے بھی ایک کلپ میں نے ریکارڈ کیا, وہ کنیکشن کی وجہ سے ٹوٹ گیا. زندگی کیا ہے؟ زندگی کمٹمنٹ کا نام ہے کہ آپ اپنے سوچ اور نظریے, اپنے عقیدے, اپنے منہج, اپنے طریق, اپنے سلوک کے ساتھ کتنی کمٹمنٹ رکھتے ہیں. آپ کتنی کمٹمنٹ رکھتے ہیں اپنے اصولوں کے ساتھ, اپنی سوچ و فکر کے ساتھ. اسی کا نام زندگی, اسی پر مرنا ہے انسان نے, اسی پہ جینا ہے انسان نے. تو لوگوں کی کمٹمنٹ اپنے آپ سے, اپنے رب کے ساتھ خراب تب ہوتی ہیں جب بہت مار پڑ رہی ہوتی ہے, یا جب بہت زیادہ منو سلوا اتر رہا ہوتا ہے آسمان سے. جب بہت زیادہ سسٹم میں مار پڑ رہی ہوتی ہے تب بھی پتا چل جاتا ہے کہ بھئی اس کی کمٹمنٹ کتنی ہے. اور جب بہت زیادہ خوشحالی کے دروازے کھل جاتے ہیں نا, تب بھی انسان کی کمٹمنٹ اور اوقات پتا چل جاتی ہے. تو اس لیے زندگی عہدے اور وعدوں کا نام ہے. زندگی اپنے آپ سے, اپنے رب سے کیے ہوئے وعدوں کا نام ہے. اور اللہ کہتا ہے نا, وَإِذْ أَخَذْنَا, جب ہم نے بنی اسرائیل سے میثاق لیا, عہدے لیے, وعدے لیے ہم نے ان سے, وہ مکر گئے. انہوں نے کہا سمعنا وعصینا, ہم سنتے ہیں مگر ہم نافرمانی کرتے. تو ہماری امت کو اللہ کے نبی نے یہ کلمے, ہماری امت نبی کو یہ کلمے دیا کہ ہم یہودیوں والی بات نہیں کریں گے. جب ہم پر کمانڈز آئیں گی, ہم پہ احکام آئیں گے آسمانوں سے, ہم کہیں گے سمعنا وأطعنا, اللہ ہم سنتے ہیں, ہم اطاعت کرتے ہیں. بہت فرق ہے ہم میں یہودی میں, وہ ہمارے برابر بھی نہیں آتے تھے ایک زمانے میں. کمٹمنٹ تھی ہماری کہ اللہ کی بات آگی, ہماری کمٹمنٹ ہے, ہم اپنی جان بھی دے دیں گے. تو وہ ڈر ختم ہو جاتا ہے. تو دو پٹھے جب لڑتے ہیں نا آپس میں, موت کا ڈر جو ہے نا, وہ فائنل, وہ ڈیسائسو فیکٹر ہوتا ہے. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں بھائی آپ دو لوگوں کو اینالائز کر رہے ہوتے ہیں, یا کسی پارٹی کو اینالائز کر رہے ہوتے ہیں, یا کہ ملکی پاوروں کو بھی اینالائز کر رہے ہوتے ہیں, تو آپ کس لحاظ سے دیکھ رہے ہوتے ہیں؟ میں کہتا ہوں بھائی یہ دیکھنے کی بات ہے وہ مرنے کے لیے کتنا تیار ہے اور مارنے کے لیے کتنا تیار ہے. اینڈ میں بھائی ہم کوشش تو پوری ہوتی ہے کہ ہر تحریک کی یہی کوشش ہوتی ہے کہ وہ مذاکرات, افہام و تفہیم, اچھا ڈائلاگ, انٹلیکچوئل آرگیومنٹ, ریشنل آرگیومنٹ, علمی فکر, اسپرچول فکر کے ساتھ بات کو ختم کرے. مطلب کوئی اگر میرے گریبان تک بھی آئے گا نا, میں 50 آپشن رکھوں گا آگے سے لڑنے سے پہلے. اور یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے, یہی اسلام ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ان سے جب تک لڑو جب تک کہ فتنہ ختم نہیں ہوتا. اگر فتنہ ختم ہو رہا ہے تو پھر تلواریں اٹھانے کا شوق تھوڑی, ہم گنڈیاں کاٹنے کے لیے تھوڑی آئے ہیں دنیا کے اندر. ہم تو وہ ریگولیٹ کرانے کے لیے ہیں جو اللہ نے ہم سے ہمیں ڈیمانڈ دیا اپنی کہ بھائی یہ کرواؤ, یہ منواؤ دنیا سے. اس میں ان کا بھلا ہے, انہیں سمجھ نہیں آئے گی لیکن تم منواؤ, تم کرو. تو پوائنٹ یہاں پر یہ ہے کہ مقصد لڑنا تھوڑی ہے. تو جب سارے مذاکرات, افہام و تفہیم, مطلب جو کچھ بھی ہو سکتا ہے, جب وہ نہیں ہوتا پھر لڑتا ہے آدمی, پھر آدمی کہتا ہے تو. اور یہ سارے معاملے میں ایک قوم کو, ایک ملک کو, ایک نظریے کو, ایک نیشن کو مرنے کے لیے تیار ہونا چاہیے. یہ مرنے کے لیے تیار کرایا جاتا ہے. قوموں کو سوسائڈ کی بات نہیں کر رہا, یہ مت سمجھے کوئی میری ان باتوں سے کہ شیخ صاحب نے سوسائڈ بمبنگ حلال کر دی ہے, نعوذ باللہ. قوموں کو تیار کیا جاتا ہے کہ وہ اپنے ہائر کاز کے لیے تیار رہے. That's it. جب اس قوم کے اندر یہ دنیا پرستی سلیبس میں, کریکولم میں, ٹی وی پہ, میڈیا پہ, دنیا ہر جگہ اس کو یہ سکھائی جا رہی ہے, دنیا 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 دل میں ڈال کے, دنیا نہیں, دنیا اسٹڈی کی جاتی ہے دل سے باہر نکال.